प्रोग्राम के एन आई में आपका मेज़बान इफ्तिखार अली भट्टी आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज मौजूद है अयाज नामी एक नौजवान के कार जिसको हाल ही में जेल खाना जाद ने बुरे तरीके से तशद्दुद कर कत्ल कर दिया है, जिसके बाद गलवाकिन को जब पता लगा, जब लाश का पोस्टमार्टम हुआ तो जिस्म की कोई ऐसा हिस्सा हड्डी नहीं थी जो सलामत हो, इवन के दिमाग और सर के ऊपर भी टांके लगे हुए थे, जिसके बाद गलवाकिन ने हॉस्पिटल से लाश लेने से इनकार कर दिया। पुलिस रावलपिंडी पुलिस ने इसके खिलाफ एक चोरी का मुकदमा दर्ज किया था, जिसमें इसको अडयाला जेल चलान कर भिजवाया गया, जिसके बाद वहाँ पर यह हवालाती था और इसके साथ बुरे तरीके से तशद्दुद हुआ। तशद्दुद करने के बाद इसको कत्ल किया गया। और लवाकिन से पूछना उसकी वालदा मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी माँ जी, ये बताएं कि आपका जो बेटा अयाज है जिसको कत्ल किया गया है जी, क्या वजह थी, इसको क्यों पुलिस ले? ये वजह था लड़कों के साथ घूमता था फिरता था, फिर लड़कों के साथ उठा के लेके गया, उधर सोया हुआ था जी, शिनाख्ती कार्ड के बटवा नीचे गिर गया, कोई चीज भी पास नहीं था, वैसे भी गुनाह उठा के लेके गया जी, थाने में बंद किया, कभी जेल में लेके जाना था, कभी थाने में लेके आ रहा था, बस यही जुल्म था उसके पास। तो क्या वजह क्या थी? पुलिस इसको उठा के ले गई है, आपसे पुलिस से डिमांड की थी, पैसे मांगे थे, क्या वजह क्या थी? नहीं, पहला तो कह रहा था इतने इतना पैसे दो, 2 लाख 3 लाख रुपए दो। मैंने क्या, हम तो गरीब लोग है, किराएदार लोग है, हमारा पास कोई पैसा नहीं है, यही बात था। फिर लेके जाना था उधर, रिमांड लेके इधर रिमांड लेके फिर जेल में लेके जाना था, फिर इधर ले आना था, यही नखरे 2 महीने कर लिए इसने। अच्छा। फिर जो उसके 1.5 महीना पूरा हो गया, उसके बाद शनाख्त वालेट में डाल दिए, शनाख्त वालेट से डाल दिए थे, उसके बाद फिर हम हमारे से गायब कराया, हम हमको नहीं दिखा रहा था, नहीं दिखा रहा था। अच्छा, ये बताएं उसकी उम्र कितनी थी? 24 साल। तो कितने बच्चे हैं आपके? मेरे अभी 3 बच्चे रह गए, 3 लड़के 2 बेटियां। चले, तो इसके वालिद क्या काम करते हैं? वालिद तो ड्राइवर था जी। अब ये उसका 3रा महीने में फोत हो गया, बीमार था। कैसे आपके जब इस बच्चे को पुलिस उठा के लेके गई है, जब आपको कैसे इत्तला मिली कि इसकी मौत वाक़या हो गई है? फिर ये आज 5वां दिन है, इससे पहला 5 दिन पहला उधर अस्पताल से फोन आया 4 बजे, यानी अस्पताल वाला ने किया जो अयाज कौन है, इसकी जो फैमिली में थे अस्पताल आना चाहिए। अस्पताल में इसी तरह 9 बजे के लाया थे, हमको 4 बजे फ़ोन किया है। फिर हम मेरा बेटा किए, पहले उसने देखा, फिर अस्पताल से मेरे बेटे ने फ़ोन किया जो कि अयाज तो फौत हो गया, अंदर मुर्दाखाने में पड़ा हुआ है। फिर हम सारे चले गए, पूरा रात रोला पाया था कि हमको इंसाफ नहीं मिल रहा था। तो जब आप हॉस्पिटल में गई हैं, पहुंची हैं, आपके बच्चे की लाश आपके सामने पड़ी थी, पुलिस ने यहाँ से उसको जिंदा सलामत ले गई, तो क्या आपके क्या जज्बात थे? क्या आप? हमने बहुत चीखा मारा, बहुत रो रहा था, सब परेशान हो गए, जे क्या वजह, किसने क्या किया है, बहुत बेरहमी से मारा है, एक जगह नहीं छोड़े, सारे बदन पे निशानी है, जख्म है। आज 5वां दिन है, उसके खून नहीं रुका, 5 तुलाइयां फर गए उसके खून से, बहुत बेरहमी से मारा है। हमारा कि बच्चे का क्या गुनाह था, हमें इंसाफ मिले। तो क्या आप क्या समझती हैं, जब आप जेल में जाती थी मिलने के लिए, जेल में उसने नहीं बताया था मैं भी तशद्दुद हुआ? शनाख्त वालेट में बंद था, हमें नहीं दिखा रहा था, मुलाकात नहीं हो रहा था, सिर्फ एक दफा इधर बदी थाने में मुलाकात होया। अच्छा। हाँ, इरफान गुजर ने इधर से उठाया। अच्छा, ये इरफान गुजर कौन है जी? इरफान गुजर फिर बदी थाने वाला है। अच्छा, थाने में होता है जी, थाने में होता है। एक नूरहान है, नूरहान चाचा जी, तो यो एक इरफान गुजर है जी जी, इधर से उठा के लेके गए। तो आप क्या चाहती हैं, क्या आपकी क्या? इंसाफ मिले, बस इंसाफ हम चाह रहे हैं, इंसाफ मिले उसको। जी, हमारे साथ ये उसकी बहन मौजूद है, इनसे पूछेंगे। अच्छा जी, ये बताएं कि आपका जो भाई है, जब पता लगा है कि उसकी मौत वाक़या हो गई है, तो उस टाइम आप अस्पताल में गए, क्या तासुरात थे? पुलिस वहाँ पे मौजूद थी या पुलिस ने आपके साथ कोई तावन किया है? जी नहीं, हम जब ये उसको जब उसकी डेथ हुई, वो तो सुबह 7-8 बजे उसको कत्ल किया था, बहुत बेरहमी से तशद्दुद का निशाना बनाया था, बहुत बेरहमी से। और वो जो है पुलिस लोग है अपनी गाड़ी में, एम्बुलेंस में सिविल हॉस्पिटल जो है मुर्दा खाने के बाहर उसको 9 बजे लेकर आए थे, और उसमें और हमें शाम को 4 बजे कॉल आती है कि आपका पेशेंट बहुत सीरियस है। तो मेरे बड़े भाई को कॉल आई थी, जिस नंबर से, वो नंबर भी मौजूद है, उस नंबर से कॉल आई थी कि आप आ जाएँ, आपका मरीज़ बहुत ज़्यादा सीरियस है, तो आप हॉस्पिटल में आए। तो जब हम गए थे, उसे कई घंटे हुए थे कि वो मरा हुआ था। जब हमने देखा तो वो मुर्दा खाने में था। जब हमें दिखाया गया तो मतलब उस पर बहुत तशद्दुद का निशाना बनाया था, बहुत बेरहमी से मारा था। उसकी पूरी बॉडी में कोई एक जगह ऐसी नहीं थी जहाँ पे निशान नहीं थे, चित्तर के निशान, जूतों के निशान, प्रॉपर उसके सारी वीडियो सब हमारे पास मौजूद हैं जो हमने उस टाइम बनाई हैं। बहुत बेरहमी से उसको कत्ल किया था। तो जब उसको गिरफ्तार किया है, चूँकि माँ जी उर्दू समझती नहीं है, उसको गिरफ्तार किया, क्यों गिरफ्तार
گرفتار کیا, کیوں اس کو لے کے گئے, اور اتنا اس کا کیا جرم تھا کہ اس کو یہاں سے زندہ لے کر اس کے بعد اس کی لاش آپ کے ہاتھ میں تھما دی گئی, تو کیوں گرفتار کیوں کیا تھا؟ جی وہ گھر اتنا خاص نہیں آتا تھا, بہت کم آتا تھا, اور مجھ سے بڑا تھا, 24 سال کی اس کی عمر تھی. مطلب وہ اپنے دوستوں کے ساتھ گھومتا پھرتا, یعنی کہ تھوڑا بہت آوارہ ٹائپ کا تھا, اور ایسے ہی اپنے دوستوں کے ساتھ تھا. اور یہیں سے اٹھایا ڈھوک مٹکیال سے, جن کا نام ابھی میری والدہ نے لی ہے, انہوں نے اٹھایا اور پھر وہ دہی اڈے تھانے میں لے کر گئے. تو 15-20 دن تو اس کا وہ ریمانڈ کے طور پہ اس کو رکھا. پھر میری والدہ اور میرا چھوٹا بھائی گئے وہاں پہ, ناشتہ لے کر گئے. انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں 3 لاکھ روپے چاہیے تو تبھی اس کی ضمانت ہوگی. تو میری والدہ نے کہا کہ ہمارے پاس اتنے نہیں ہے, نہ ہم افورڈ کر سکتے, ہم غریب فیملی سے تو ہم نہیں کر سکتے. اس کے بعد پھر اس کو جیل لے کر گئے اور شناخت پلیٹ میں رکھا. پھر دوسری دفعہ بھی ریمانڈ پہ لے کر آئے I-9 تھانے میں, IC میں, وہاں پہ بھی چھپا کے رکھا ہے یہاں پہ. اور ہمیں نہیں بتا رہے تھے, ہم تھانے میں گھوم رہے تھے کہ بھائی ہمارا کہاں ہے, کدھر ہے, ہم نے اسے دیکھنا ہے, ہم نے اسے ملاقات کرنی ہے, جو کہ انہوں نے ہمیں نہیں کرنے دی. تیسری بات جب وہ شناخت پلیٹ سے یعنی کہ وہ آیا تو وہ ہمیں مرا ہوا ہمیں ملا, زندہ نہیں ملا. اس کو بہت بے دردی سے قتل کر کے مارا اور مردہ خانے میں ایسے پھینک دیا کہ جیسے وہ لاوارث ہے. صبح کے ٹائم وہ آئے تھے اور پولیس بھی موجود نہیں تھی, وہ پھینک کر چلے گئے, بھاگے, جس کی گواہ پورے ہاسپٹل میں, یہ سیول ہاسپٹل میں سب لوگ گواہ, انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور انہوں نے ہمیں بتایا ہے. تو جب آپ نے درخواست دی ہے, آپ نے علاج وصول کرنے سے انکار کیا ہے, تو ہاسپٹل میں کوئی اعلیٰ حکام آئے ہیں جنہوں نے آپ سے یہ کہا ہو کہ آپ کو انصاف دیں گے, ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے؟ کسی نے رابطہ کیا ابھی تک؟ کسی نے کوئی رابطہ نہیں کیا, کوئی ایکشن نہیں لیا. اور فرسٹ ٹائم جب وہ ہماری ڈیڈ باڈی باہر پڑی تھی مردہ خانے کے باہر, تو میڈیا والے آئے تھے, انہوں نے ہمارا پراپر وہ ویڈیو مطلب ہمارا انٹرویو لیا. ہاں وہ انٹرویو لیا تو وہی چل رہی ہے. اس کے بعد ہم لاش لے کر احتجاج کرتے رہے, پھر ودئی اڈے تھانے کے سامنے بھی ہم نے احتجاج کیا, جس کا ہمیں کوئی وہ نہیں ملا. اس کے بعد پھر ہم گئے کچہری چوک میں, وہاں بھی احتجاج کیا, جو کہ ہمارے ساتھ وہ تصویریں سب کچھ آلریڈی موجود ہے, جو فیس بک پہ سب پہ ہو گئی ہیں مطلب لیک, تو ہمیں کوئی وہ رسپانس نہیں ملا. تو آپ بتائیں کہ جو آپ کا بھائی تھا, اس کا کیا چال چلن کیسا تھا عام نارمل زندگی میں؟ آپ بہن بھائیوں کے ساتھ کیسا تھا؟ والد صاحب کی بھی ڈیتھ ہو چکی ہے, اس سے پہلے بھی بھائی کی ڈیتھ ہوئی ہے, پھر یہ ہوئی ہے, اب ایک اور 3-4 آپ کے گھر سے اسی طرح کے ہو چکے ہیں واقعات. تو کیا سمجھتی ہیں کہ کیا چال چلن تھا, ٹھیک تھا, تعلیم کتنی تھی اس کی؟ جی اس نے سبق وغیرہ نہیں پڑھا تھا, وہ بالکل, اور مجھ سے بڑا تھا. وہ بہت مطلب ہم سارے فیملی میں وہ بہت ڈیفرنٹ تھا, بہت نرم مزاج کا مالک تھا. اس نے نہ کبھی آج تک کسی سے لڑائی کی, نہ تو میں بات کی. ہر انسان سے, یہاں پہ پورے جتنے بھی لوگ اس سے واقف ہوئے کہ اس کو قتل کیا, وہ مر گیا, تو جتنے بھی لوگ ہیں سب روئی جا رہے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ آج تک تو اس نے نہ کبھی گالی دی, نہ کبھی تو کی ہے, کچھ بھی نہیں. بہت زیادہ اچھا اخلاق تھا اس کا. کبھی گھر میں اس نے اونچی آواز میں بات نہیں کی, کبھی نظریں اٹھا کے اس نے بات نہیں کی, کبھی اس نے کسی کو مطلب اس نے تو آج تک 20 پرندے کو بھی نہیں وہ کیا ہوگا, تکلیف دی ہوگی, تو پھر اس کو اتنی بے دردی سے, اتنی بے رحمی سے قتل کیوں کی ہے؟ تو آپ جب جیل میں گئے ہیں, جب ملاقات کے لیے شناخت پریڈ پہ تھا, تو انہوں نے آپ کو بتایا نہیں کہ اس کو دوبارہ پولیس کے حوالے کیا گیا یا ریمانڈ پہ گیا ہے؟ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ پولیس نے تشدد سے مار کے جیل حکام کے حوالے کیا, یا پولیس مار کے ہاسپٹل میں پھینک گئی ہو, کسی تھانے میں مرا ہو, یا جیل حکام کے ہاتھوں مرا ہے؟ جی ہمیں جتنا شک ہے, ہم تو پہلے یہ سمجھتے تھے کہ تھانے والوں نے بہت بری طرح مارا, وہیں سے ہی آیا, جو کہ جیل میں تو ایسا نہیں ہوتا. ابھی تک ہمیں کوئی کنفرم نہیں ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جیل سے مرا ہوا آیا گاڑی میں, کوئی کہتے ہیں کہ نہیں تھانے میں بہت بری طرح مارے لے کر آئے, لیکن ہمیں ابھی تک کنفرم نہیں ہے کہ جیل سے اس کی لاش لے کر آئے ہیں یا تھانے سے, کنفرم نہیں ہے. جی آپ بتائیں, آپ کیا لگتی ہیں یاس کی؟ جی ہم ہمسائے ہیں آپس میں. جی تو چھوٹے بڑے ہوئے ہیں. جی تو آپ بتائیں, ایاز کے ساتھ آپ نے زندگی بچپن گزارا ہے, تو کیا سمجھتے ہیں؟ بہت اچھا گزرا, اور بہت اچھا لڑکا تھا, نہ کسی کو گندی نظر دیکھتا تھا, نہ گندی بات کرتا تھا, بہت اچھا لڑکا تھا. تو اس نے اپنی شہیدی تو ہمیں دکھا دی, پر سراسر ہمیں نا انصاف چاہیے. دیکھیے سر, بات یہ کہ یہ جو اس کو ریمانڈ پہ نکال کے لے کر آتے ہیں نا, تو وہاں پہ سپریڈنٹ کو دکھاتے ہیں, ٹھیک ہے, ڈاکٹر میڈیکل کرتا ہے, جیل کا ایک پروسیجر ہے مکمل, ٹھیک ہے. ریمانڈ اگر جج صاحب نے لکھا تھا نا, تو جج نے تو ریمانڈ لکھ لیا, وہ تو چلو ریمانڈ ہو گیا, تو دوبارہ جب لے کر جاتے ہیں نا, تو جج کے آگے پیش کرتے کہ یہ بندہ ہم لے کر آئے تھے, جج صاحب اب واپس لے کر جا رہے. تو یہ یعنی کہ جیل والوں کا حق ہے نا کہ لڑکے کو پہلے دیکھے, اس کی قمیص شلوار اتار کے اسے چیک کرو کہ یہ کہاں سے زخمی اور کہاں سے نہیں ہے. پر جیل والوں کی غلطی یہ ہے کہ لڑکے کو انہوں نے چیک کیا نہیں,
ٹھیک ہے. اس کے حالات یہاں پہ اتنا مار مار کے اس کا یعنی کہ دم نکال دیا ان لوگوں نے, جا کے پھر جیل میں داخل کروا دیا. جیل والوں کو پتا چلا اس کی طبیعت خراب ہو گئی تو پھر لے کر ہاسپٹل میں ایسے ہی لوارسوں کی طرح گرا دیا. نہیں, جب ہاسپٹل میں آپ لوگ گئے ہیں تو وہاں پہ کوئی جیل حکام کوئی نہیں تھا؟ کوئی بھی نہیں تھا. لاوارث ایسے ہی پڑا ہوا تھا مردہ خانے میں, اور اس کے ساتھ کوئی اور بچہ بھی تھا, وہ بھی زخمی تھا, وہ بھی ایسے ہی مرا ہوا تھا. مار مار کے اس کا بھی حشر برا کیا ہوا تھا جیل حکام نے. جی. تو آپ کیا سمجھتی ہیں جب اس کو یہاں سے اٹھا کے پولیس لے کے گئی ہے تو اصل میں بات یہ ہے نا, دیکھو آج کل لڑکے جب جوان ہو جاتے ہیں نا تو ظاہر سی بات ہے شونکی ہوتے ہیں, موبائل کے, گانوں کے, ادھر ادھر ہر چیز کے شونکی ہوتے ہیں. میرے اپنے بھائی ہیں شونکی ہے ہر چیز کے, یار سنگت, کوئی سنگت خراب مل جاتی ہے, کوئی صحیح مل جاتی ہے. یہی بات ہے نا. دیکھو آپ مولوی کے ساتھ بیٹھو گے مولوی ہو گئے, کنجر کے ساتھ بیٹھو گے تو کنجر ہو گئے. اصل میں ٹھیک ہے یاری سنگت اس کی تھوڑی سی خراب تھی, مطلب گھر ایک دن بعد 2 دن بعد آنا جانا لڑکوں کا یوں ایسے چلتا تھا, کبھی مری چلے گئے, کبھی ایک کبھی دوسری جگہ. اس طرح سے دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, وہاں پہ سارے دوست بیٹھے ہوئے تھے. اتنے میں یعنی کہ پولیس آ گئی, پولیس نے سب کو اٹھا لیا. بقایا جتنے لڑکے تھے وہ سارے اپنے اپنے گھر آ گئے ہیں. اس کے گھر والے 2-3 دن بعد ان کو پتہ چلا, وہ بھی یہ ڈھونڈ رہے تھے اپنے لڑکے کو. 15 پہ کال کیے تھا, وہ بولا کہ تھانہ پیر بدائی میں آپ کا بیٹا. تھانہ پیر بدائی جب گئے ہیں تو وہاں ان کو سامنے نہیں کیا. 4-5 دن بعد پھر اس کے بعد ان لوگوں کو سامنے کیا. وہ پیسوں کی ڈیمانڈ ان لوگوں نے کی. جب پیسوں کی ڈیمانڈ کی, ان لوگوں نے ڈیمانڈ مانی نہیں تو اس پہ 18 پرچے ڈال دیے کہ نہ اس کی ضمانت ہو نہ اس کی ملاقات ہو. یہاں سے اس کے شناخت پلیٹ کو کر کے تو جہاں کے وہاں پہ شناخت پلیٹ میں کر دیا کہ گھر والے ملاقات کے لیے نہ آئے, مل نہ سکے. تو شناخت پلیٹ میں بھی اس کو مارتے رہے. تھانوں میں بھی پھر دوبارہ جج سے دستخط لے کر آتے تھے ریمانڈ پہ. تو اس بچے میں کیا تھا کہ تم لوگوں نے اس کو اتنا مارا, اور ہمارے پاس مکمل اس کے ثبوت ہیں. آپ دیکھیں گے اس کا خون نہیں رک رہا. یہ تو مجبوراً طور پہ آج اس کو دفن کیا ہے کہ ان لوگوں نے کوئی انصاف کی والی بات ہی نہیں کی. آپ لوگوں نے احتجاج کیا, لاش ہاسپٹل میں رکھی, تھانے کے سامنے. ہم تھانہ پیر بدائی گئے ہیں, وہاں پہ ان لوگوں نے سب نے ہنگامہ کیا. ان لوگوں نے یہ بات بولی ہے کہ ادھر سے نہیں کچہری روڈ چلے جائیں. ان لوگوں نے بیچاروں نے لوگوں سے پیسے مانگ کے گاڑی کر کے کچہری روڈ چلے گئے. وہاں پہ جج صاحب نے ان کو 2 دن کا ٹائم دے دیا. اب مردے کو یہ گھماتے رہیں گے. کتنے دن اس کی لاش پڑی رہی مردہ خانے میں؟ بدھ دن سے لے لو آج کا 5 دن. 5 دن پڑی رہی. ہاں جی. آج آپ نے مجبور ہو کے دفنایا. مجبور ہو گیا, اب کیا کرتے ہم, کوئی انصاف مل نہیں رہا تھا تو ظاہر سی بات ہے ایسی کرنا ہی پڑا تھا. تو غریب لوگ کیا کر سکیں گے, کچھ بھی نہیں کریں گے. ڈاکٹر خریدا گیا, جج خریدا گیا, وکیل خریدے گئے ہیں, ایمبولینس والا جو ہے وہ بھی خریدا گیا. اچھا پوسٹ مارٹم کیا تو وہ ٹیسٹ کیوں چھپائیں لوگوں نے, کچھ بھی. جی ناظرین, ابھی پروگرام میں ایک شارٹ کمرشل بریک کا وقت ہوا ہے. بریک کے بعد مزید پوچھیں گے کیا واقعہ پیش آیا تھا. جیسا کہ ایاز کے گھر موجود ہیں, ایاز کی والدہ سے بات ہوئی, ایاز کی بہن ہمارے ساتھ موجود ہے, ملے دار ہمارے ساتھ موجود ہیں, باقی بھی خاندان کے الوائقین ہیں, ان سے بھی ہم پوچھیں گے کہ ایاز جو ایک نوجوان لڑکا جس کو ناکردہ جرم کی سزا دی گئی, اٹھانے کے بعد پولیس نے اس کے اوپر متعدد FIR دیں. تھانہ پیر بدائی پولیس پہلے لے کے گئی, CPO صاحب راولپنڈی کو بھی چاہیے اس بات کے اوپر نوٹس لیں اور پولیس افسران سے پوچھیں کہ وہ کیوں کسی کے لال کو, کسی کے بیٹے کو بے گناہ اٹھاتے ہیں, اس کے بعد اس طریقے سے FIR دے کر اپنے مقدمے اور اپنی FIRوں کا اور اپنی فائلوں کا پیٹ بھرنے کے لیے کسی بھی نوجوان کی زندگی کو تباہ کر دیا جاتا ہے. اور دوسری طرف اگر جیل خانہ جات کی بات کی جائے تو جیل خانہ جات میں بھی اس ٹائم جو ماحول ہے, اس سے پہلے بھی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس لیا اور جیل کے اندر گئے جہاں پر تشدد زدہ لوگ برآمد ہوئے, جس کے بعد ایک راجہ مانی نام کا بھی لڑکا تھا جس نے جیل سے لیٹر لکھا تھا, جس کے بعد اس کی بھی اسی طرح ہی موت واقعہ ہوگی. ہڈیالہ جیل اس ٹائم جو ہے وہ سلاٹر ہاؤس بن چکا ہے جہاں پر قیدیوں کے ساتھ جانوروں جیسا سلوک ہوتا ہے, جن کو مار پیٹ کر برے طریقے سے تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے. اور لمحہ فکریہ یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ ان کے تشدد سے مر جائے تو نہ تو اس کی FIR درج ہوتی ہے اور نہ ہی اس کے گھر والوں کو بتایا جاتا ہے. جیسے لاوارث لاش ایاز کی ہاسپٹل میں پھینک کے چلے گئے, اسی طرح کتنے نوجوان ہیں جو ابھی تک جیل انتظامیہ اور پنڈی پولیس کی بھیڑ چڑھ چکے ہیں. جی آپ یہ بتائیں, جب بھائی کی لاش کے بارے میں پتہ لگا, آپ گئی, جب آپ کے بھائی کی لاش سامنے پڑی تھی کچھ عرصہ پہلے آپ کے پاس سے زندہ سلامت لے گئے, کیا تاثرات تھے؟ زندہ سے مطلب جب گرفتار کیا تو زندہ سلامت لے گئے نا, جب آپ ہاسپٹل گئی تو لاش کے روپ میں آپ کو ملا تو کیا تاثرات تھے, کیا
जी बहुत ज़्यादा हम रो रहे थे और हमारे तो पैरों नीचे ज़मीन निकल गई। हम ये सदमा नहीं बर्दाश्त कर सकते। मेरी वालदा है वो भी मेरी ये सदमा कैसे बर्दाश्त करेंगे। अभी हाल ही में मेरे अब्बू का इंतकाल हुआ है, 3 महीने पूरे नहीं हुए और अभी मेरा जवान भाई जिसको बहुत बेदर्दी से कत्ल किया हुआ है, तो हमें इंसाफ चाहिए और मतलब बहुत ज़्यादा। नहीं, अगर ये आपने जो पोस्टमार्टम कराया 5 दिन के लिए लाश रखी थी, अगर एफआईआर दर्ज नहीं होती तो फिर क्या करेंगे? एफआईआर दर्ज नहीं होती और हमें इंसाफ नहीं मिलता तो हम फिर कब्र कुशाई करेंगे, हम दोबारा निकालेंगे और हमें तब तक जो है जब तक इंसाफ नहीं मिलता हम तब तक अपनी आवाज़ वो करेंगे और मतलब और हमें इंसाफ चाहिए। जी आप तय, आप जैसा कि बात कर रही थी कि थाने में भी मुलाकात के लिए गए, 4-5 दिन के बाद मिलवाया गया, जेल में मुलाकात नहीं करने दी, वो भी तो 1-5 पे कॉल किया। 1-5 पे कॉल किया। 1-5 पे कॉल पुलिस ने खुद इतला नहीं दी कि आपका बंदा हम उठा के लेके जा रहे हैं? नहीं, इन्होंने इतला नहीं दी। हमने 1-5 पे कॉल की क्योंकि कुछ लड़के आए कहते हैं किस तरह से उसको उठा के ले गए। पुलिस वाले बकाया सारे लोगों को छोड़ दिया पैसे लेके, और इसके पीछे जब घर वाले जाते थे तो कहते यहाँ पे नहीं, यहाँ पे नहीं है। फिर हमने 1-5 पे कॉल किए, उन्होंने बोला कि थाना पीर बदई में है। हमने तस्वीर भेजी, उन्होंने बोला कि हाँ यहाँ पर है, पर लड़के ने फिर हमारे साथ खुद सामने हमें नहीं किया और पुलिस वालों ने डिमांड पैसों की रखी है, जबकि ये बर्दाश्त नहीं कर सके। अच्छा ये बताएं कि जैसा कि आपने बताया कि इतला नहीं थी, तो जब इससे पहले किसी केस में ये लड़का इन्वॉल्व था? नहीं, कोई नहीं थी। ये पहली दफा लेकर गए हैं और 18 पर्चे एकदम इन पे डाल दिए मुख्तलिफ थानों में। जी। तो जब आप लोगों ने अभी दरासी के लिए किस किस महकमे को किस को दरख्वास्त दी है? सबको कहते रहे सर, किसी ने मदद नहीं की। किसी ने भी नहीं की। तो क्या समझ, देखो एक दूसरे से उधार ले के गाड़ियों में इधर उधर घूमना फिरना, गरीब इंसान ये बर्दाश्त कर सकता है क्या? बाकी घर वालों का ज़िया माश क्या है? क्या काम करते हैं लोग? बस एक ये भाई ये मजदूरी करता है छोटा, और बड़े वाला जो है ये भी बस मुझे लगता है मंडी में कभी काम करता है, आगे पीछे रेडी शेड लगा लेते हैं। ये शादियार में कि हाँ कोई इनका काम नहीं। जी। तो ये किराए का घर है? हाँ जी, किराए का घर है। बात था वो गाड़ी चलाता था, वो बीमार हो गया बेचारा, चरपाई में पड़ गया, अभी 3 माह हो गए कि वो फोत हुए हैं। फोत हो गए? हाँ जी। तो अब ये कैसे इंसाफ मिलेगा? ये लोग इतने ज्यादा गरीब हैं। कहते हैं हमें कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ हमें इंसाफ चाहिए। ये तो अगर हमें इंसाफ नहीं मिलेगा ना तो कई माँ की गोद इस तरह से बिछड़ जाएगी। कई बच्चों के साथ ऐसे हुआ है, कई बच्चों के साथ पकड़ते हो आप एक जुर्म में, आप डालते हो चोरी के जुर्म, कभी कत्ल के डाल देते हो, कभी जना के डाल देते हो, कभी क्या, जो जुर्म किया हो तो उसी जुर्म में लेकर जाओ ना। सब लड़कों को आप लोगों ने छोड़ दिया, इसको क्यों पकड़ा? चलो ठीक है, इसने कोई गलती की, उस गलती की ऐसी सजा होती है। जो बच्चे छुपाते हैं, जो हलाल करते हैं, ज़बह करते हैं, उसको भी इस तरह से सजा नहीं देते, साल बाद उसको छोड़ देते हैं। तो आप समझती हैं ना कत्ल हुआ है ये? हाँ जी, ये कत्ल हुआ है। उसने अपनी शहीदी हमें दिखाई है, उसका खून नहीं रोक रहा। तो क्या जब उसकी लाश आंखें निकाल दी लोगों ने, उसकी आंखें निकाल दी, उसकी आंखें अभी तक खुली की खुली हैं। आज 5वां दिन है, हम वहाँ से भी लेकर आए मुर्दे खाने से, नहलाने के बाद गुस्ल देने के बाद भी उसकी आंखें दोनों बंद नहीं हुई, क्योंकि वो शहीद हुआ है और वो कत्ल हुआ है। ना कत्ल हुआ है, ना कत्ल हुआ है, बेगुनाह कत्ल हुआ है, बहुत बेरहमी से कत्ल किया हुआ है। उसका कोई गुनाह नहीं था, कुछ भी नहीं था। एकदम से 18 पर्चे और 15 बाइक मोटरसाइकिल उस पर डाली, जो कि बहुत ज़्यादा हमारे लिए मुश्किल था कि उसकी हम बेल कराते या कुछ कराते। एकदम से उस पर डाले, पता ही नहीं चला हम पे। और जो चीज़ उसने की थी वाकई उस पर वही डालनी चाहिए थी जो उसने किया था। जो नहीं किया था तो इतना एकदम से सब कुछ क्यों उन्होंने डाला? सिर्फ अपने वो उसके लिए नंबर बढ़ाने के लिए या अपने आप को शो करने के लिए। गरीब लाचार बेबस इंसान पे इतने पर्चे डालने का उनका कोई हक नहीं था। अगर डाल भी दिए तो उसे सज़ा मिलनी चाहिए थी, मतलब उस पर कैद चढ़ा देते, बेशक 5 साल 10 साल चढ़ा देते। हम उससे मुलाकात करने चाहते, लेकिन कम से कम जेल में ज़िंदा तो होता ना। हमें ऐसे मुर्दा बेच कर, उन्होंने कत्ल करवा कर बेच कर, ये बहुत गलत किया, नाइंसाफ़ी की। हमें इंसाफ चाहिए और हम उसके कातिलों को कभी नहीं छोड़ेंगे। आप क्या समझती हैं? जैसे ये कह रही हैं इंसाफ चाहिए, तो चूँकि आप ने जैसे नाहक कत्ल का जिक्र कर रही हैं, तो क्या समझती हैं कि अगर इंसाफ ना मिला तो क्या आगे लाया अमल क्या तय करेंगे ये लोग? आगे बस यही होता रहेगा, हर बच्चे के साथ ऐसे होता रहेगा। हर बच्चा जो है ना चोरी चुपके उठा लेते हैं, अगर घर वाले ढूंढे तो मिल जाता है, नहीं तो बस सरासर गायब हो जाता है। तो हम सिर्फ ये कहना चाहते हैं उस बंदे को कि हमारे सामने आ जाए, हमें बोल दें कि हाँ इसने क्या कसूर था, क्या गुनाह इसने किया था, इस वजह से हमने इसको मारा।
جی آپ بتائیں ایاز آپ کا کیا لگتا تھا؟ سر میرا چھوٹا بھائی ہے وہ. چھوٹا بھائی تھا جی سر. اچھا یہ بتائیں کہ جب ایاز کے بارے میں آپ کو پتہ لگا کہ اس کو پولیس نے یا جیل حکام نے قتل کر دیا, اس کی لاش ہاسپٹل پڑی ہے, تو آپ کو کس نے اطلاع دی تھی؟ سر اس ٹائم ہمیں یہ نہیں تھا پتہ کہ یار اس کو قتل کیے. ٹھیک ہے, مجھے تقریباً کوئی مغرب کے ٹائم پہ مجھے فون آیا ہے, ٹھیک ہے, ایک پولیس کے نمبر سے. ٹھیک ہو گیا. اس نے مجھے کہا تم ایاز کے بھائی ہو؟ میں نے کہا جی ہاں میں ایاز کے بھائی ہوں. تو اس نے کہا یہ فارا چوک والی جو ہاسپٹل ہے, کیا نام ہے اس کا, سیول اسپتال, آ جائیں آپ. میں نے کہا خیریت ہے؟ کہتے نہیں خیر نہیں ہے, آپ آ جائیں. میں نے کہا آپ بتائے تو صحیح. کہتے نہیں بس آپ آ جائیں. میں نے کہا سر میں تو کام پہ ہوں, میں نہیں آ سکتا, میں اور بھائی کو بھیج دیتا ہوں, چھوٹے بھائی کو, امی کو بھیج دیتا ہوں, بہن کو بھیج دیتا ہوں. تو وہ اتنی دیر میں پھر وہ لوگ چلے گئے. پھر میں بھی تھوڑی دیر بعد گیا ہوں. جب گیا ہوں تو ان سے میں بلکہ پہلے پہنچا ہوں, میں کام چھوڑ کے میں چلا گیا ہوں پھر ان کے پاس. جب چلا گیا ہوں تو میں ایمرجنسی وارڈ گیا ہوں. تو اسی دوران میں اس کے بندے کا پھر فون آیا کہ آپ مطلب کدھر تک پہنچ گئے. میں نے کہا سر میں تو پہنچ گیا. کدھر؟ میں نے کہا یہ ایمرجنسی وارڈ میں. اس نے کہا ادھر نہیں تو مردہ خانے والے سائڈ پہ آ جا. تو مجھے پھر شک پڑ گیا کہ یار مردہ خانے میں اس کا کیا کام ہے. میں تو یہ سوچا کہ چلو اس کو کوئی زخم شخم لگا ہوگا, کوئی تھوڑا بہت یہ ہوگا, ٹھیک ہے, یا کوئی بخار لگا ہوگا. جی ہمیں تو یہ نہیں پتہ ہے کہ انہوں نے سر صاف بات یہ ہے کہ انہوں نے لاش کو پھینک کے نا اور خود غائب ہو گئے, چلے گئے. جس بندے نے آپ کو بلایا تھا پولیس کا بندہ تھا, ہاسپٹل کا بندہ تھا, اس کا نمبر میرے پاس ابھی بھی موجود. اس کا نام کیا تھا؟ سر نام کا نہیں پتہ ہے. نام کا نہیں پتہ؟ نہیں, بس جب اس سے 2 بار آیا تھا, ٹھیک ہے, تو میں پہنچا ہوں, لیکن مجھے پھر بھی وہ نہیں پتہ ہے کہ یار اس میں کون سے ہے, مطلب کون ہے وہ, کس کا نمبر ہے, اور نام کا تو پتہ ہی نہیں ہے. تو جب آپ پھر میں اندر گیا ہوں, اس نے مجھے مردہ خانے لے کے گئے. جب میں نے اس کی لاش کو دیکھی تو میں پریشان ہو گیا ہوں. میں نے کہا یہ تو میں پتہ نہیں خواب دیکھ رہا ہوں یا کیا دیکھ رہا ہوں. جوان بھائی تھا میرا سر, 24-25 سالوں کا. اس کے بعد انہوں نے جو کارروائی کی ہے سب غلط کیے. دھوکہ ہے ہمارے ساتھ, فراڈ ہے ہمارے ساتھ, ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. اور یہ ہے کہ اس میں جج بھی ملوث ہے, ٹھیک ہے, ڈاکٹر بھی ہے, اور جو جیل کا جو سپرنٹینڈنٹ ہے کہ کیا ہے وہ بھی ہے, ٹھیک ہے. ادھر سے جنہوں نے لے کے گئے ریمانڈ پہ وہ بھی ہے. نہیں, جب آپ ہاسپٹل پہنچے ہیں, لاش آپ کو مل گئی, ملنے کے بعد آپ لوگوں نے احتجاج کیا. یہ ہمیں کہہ رہے کہ یہ راستے میں فوت ہو گئے, کبھی کہہ رہے اسپتال فوت ہو گئے, کبھی کہہ رہے جیل فوت ہو گئے. ہم کس کس کے مانیں؟ جب آپ نے اس کو غسل دیا تو کیا اس کے تشدد کے نشانات تھے؟ غسل آج دیے سر, اس کے جسم پہ نشان تھے؟ ہاں, ہم سارے کٹھے ہو گئے, اپنے رشتے دار یار دوست سارے, ٹھیک ہے. ہم مردہ خانے کے اندر گئے, اس کا قمیص نکالا ہے. جب دیکھے تو اس پہ جو ہے بہت زیادہ نشان تھی, جسم سارا کالا سیاہ تھا سر, ٹھیک ہے. تو ادھر سائڈ پہ پیٹھ پہ جو ہے اتنے بڑے سوراخ تھے, جو ماس بالکل پھٹا ہوا تھا. مار مار کے یہ جو الٹے ہاتھ پہ تقریباً 3 جگہ ٹوٹا ہوا ہے. یہ جو انگلی ہے یہ 2 جگہ ٹوٹی ہے. ہاتھ بالکل سجا ہوا تھا, اتنا موٹا. سر اتنا زیادتی ہوا ہے نا. اوپر سے جب جج صاحب آئے اس نے کہا کہ سر باڈی کے اوپر جو ہے نا کوئی نشانیت نہیں ہے, کوئی نشان نہیں ہے یعنی, ٹھیک ہے. ڈاکٹر نے بھی یہ کہا. ڈاکٹر ہاسپٹل میں چیک کیا؟ ہاسپٹل میں چیک کیا. مجسٹریٹ صاحب وہاں آئے تھے؟ وہاں آئے تھے, بالکل وہاں آئے تھے. تو سب نے یہ کہا, جب انہوں نے یہ کہا تو اس کے بعد ہم نے پھر جا کے اس کا قمیص نکالا, اور جب دیکھا تو ہم نے رولا ڈالا. تو پھر انہوں نے کیا کہا؟ پھر وہ بس ایک ادھر چلا گیا, دوسرا ادھر چلا گیا. ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. ہم تو بالکل مطلب کنفیوز ہو گئے نا. جوان بھائی کا موت دیکھ کے ہم بالکل کنفیوز ہو گئے بہت زیادہ. آپ بتائیں جی, آپ بھی اس کے بھائی ہیں, آپ سے کتنے سال چھوٹا تھا وہ؟ میرے سے 2-3-4 سال چھوٹا تھا. چھوٹا تھا وہ؟ اس طرح بھائی بتا رہے کہ 20-25 سال عمر کا تھا, ٹھیک ہے جی. ہم جو میرے کو پتہ لگ گیا یہ سول اسپتال میں, جس طرح بھائی نے بتایا کہ تو پہلے تو اندر نہیں جانے دیتا, تالا مردہ خانے میں ڈالا ہوا تھا, تالا لگایا ہوا تھا, ٹھیک ہے. ہم سارے لوگ کھڑے تھے, امی بہنیں بھائی سارے کھڑے ہوئے تھے, لیکن اندر ملنے نہیں دیتا تھا اس کو. جب پھر میں اندر چلا گیا ہوں تو پھر میں نے اس کو چیک کر رہا تھا. مجھے کہتے چیک نہیں کرنا. میں نے کہا میں بھائی ہوں اس کا, ہر قسم کا میں چیک کر لوں گا. سلوار بھی میں نے نکال دیے, ہر چیز. اس نے کہا اس کو کچھ بھی نہیں ہوا, اپنے موت سے مرا ہوا, شوگر ہے اس کو. کوئی شوگر تھی اس کو پہلے؟ ہاں, نہ شوگر تھا نہ بیماری تھا, کچھ بھی نہیں تھا, ٹھیک ہے. پھر میں نے اناڑا کھول رہا تھا, سلوار میں نے کھول دیے, قمیض کھول دیے. اندر سے اتنا بڑا زخم نکلا ہے, ادھر سے سارا کمر پہ ڈنڈوں مار مار کے
ये जूती मार मार के बूटों के साथ मार मार के जो है ना निशाना बनाया हुआ था। ठीक है, तो सब कुछ मैंने जब आगे से देखा, मैंने पुलिस जितना थाने में जितना पुलिस था सबको मैंने बेइज्जत कर दिया वहाँ पे। जो दूसरा मुर्दे को नहाते हैं और क्या कपन शपन डलवाते हैं, उसने मुझे झूठ बोला कि नहीं इसको कुछ नहीं हुआ है, बस खाली ये अपने बीमारी से मरा है। ये भी कहा सर कि कमीज नहीं उतारना है, ये ठीक है, कुछ भी नहीं है, ये वो बस ठीक है। उनका कहने का मसला है कि बस ये ले जाएं और दफनाएं इनको, कैसी ख़त्म हो जाए। तो जब आपने वहाँ पे शोर मचाया, जब आपने डेड बॉडी लेने से इनकार कर दिया, 5 दिन तक आपने डेड बॉडी वहाँ से मसूल नहीं की और हॉस्पिटल में एहतजाज किया, कोई आला अफसरान नहीं आया आपके पास? कोई नहीं है हमारे पास, पुलिस का कोई अफसर नहीं आया? कोई नहीं है हमारे पास, इंतजामिया से भी कोई नहीं आया? नहीं, कोई नहीं है हमारे पास। किसी ने आपको इंसाफ की नहीं कहा कि हम इंसाफ दिलाएंगे? नहीं, किसी ने इंसाफ नहीं दिलाया। हर बंदा बीमार निकले, अस्पताल में भी, पुलिस वाले भी, जो भी है ना, सारे ऐसे ही निकले, बीमार निकले, किसी ने हमारे साथ इंसाफ नहीं किया। तो जब आज आपने उसको दफनाया है, जनाजा उसका जब हुआ है, तो आपके घर वाले बता रहे हैं कि उसकी अभी भी डेड बॉडी में से खून निकल रहा था? खून निकल रहा है, उसके डेड बॉडी से खून निकल रहा है, हर साइड से निकल रहा है, नीचे से इधर से भी निकल रहा है, पेट से भी निकल रहा है, पाँव से भी निकल रहा है, और क्या नाम है, सर में उसका टांकी लगा हुआ है, सर से भी मारा है, सारे सर में इधर पूरा सर पटा हुआ है उसका, उधर टांके लगे हुए हैं। आज 3 जगह टूटा हुआ है, ये उंगली टूटी हुई है, ये उंगली टूटी हुई है, इधर बाजू दो जगह टूटा हुआ है। ठीक है, हमने सिविल अस्पताल में एक्सरा कर रहा था, एक्सरा हमको नहीं मिला, कोई कागज नहीं मिला, सारा कुछ छुपा दिए। अस्पताल ऐसा होता है। सबसे बड़ी बात तो ये है ना, जिस टाइम हमने लेके गया ना, ठीक है, उसने कहा इसका एक्सरे कराओ, ठीक है, जब एक्सरा हमने कराया वो एक्सरे हमें नहीं मिले, हमें उसने दिन नहीं दिए। जी हाँ, तो वो तो आप अदालत से भी ले सकते हैं, उसका एक प्रॉपर तरीका कार है, आप एप्लीकेशन देंगे तो वो तो आपको मिलेगा। लेकिन आपने किसके खिलाफ दरखास्त किसके खिलाफ दी है, कौन से थाने में दरखास्त दी है? दरखास्त सर हमने दिया था इधर ये फिर बधाई थाने में। तो उसका क्या बना, उसका कोई डायरी नंबर मिला आपको? हमने कुछ भी हमें सर नहीं मिले। सर हमने दरखास्त उधर बीरियोनी थाने में भी गया, उधर देना था, उसने कहा कि FIR नहीं बनेगा तो अभी दरखास्त नहीं है, उसने भी वापस कर दी है। उसके बाद ये फिर बधाई थाने पे भी गया हूँ। ठीक है, दरखास्त दूसरा FIR की बात है, FIR भी नहीं दे रहा था हमें, फिर बधाई थाने वाला FIR नहीं दे रहा था, ना अस्पताल वाला दे रहा था। मैंने कहा अगर इसको इधर लेके आया तो उसके पास कोई सबूत तो होगा ना, कोई हर चीज़ तो लेके आया होगा, ना FIR दे रही है, ना एक्सरा दे रहा था, कुछ भी नहीं दे रहा था। अभी तक आपको कुछ नहीं दिया? हमारा कुछ नहीं मिला अभी तक। जी नाज़रीन, जैसा कि वो जिस हिसाब से इनका कहना है कि इनको अभी तक कोई डॉक्यूमेंट नहीं दिया गया, और दूसरी तरफ पुलिस की तरफ जो तावन है वो ना होने के बराबर है, इंतज़ामिया की तरफ से ना होने के बराबर है। आपने कहा नहीं है कि हमें ये कागजात दें या जी बिल्कुल कहा है, लेकिन वो हमारे बात जो है ना टाल दी थी। जी ठीक है कि जी ये बस हो रहे हैं, पहुंच जाएंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ठीक है। इसी में जो है ना बात सारे ख़त्म, पता ही नहीं लगा हमें कि हमारे साथ क्या हो रहा है, लेकिन हमें इतना पता लगा कि सब हमारे साथ धोखा कर रहे हैं, इंतज़ामिया आपके साथ धोखा कर रही है। हाँ जी, धोखा कर रहे हैं, ज़्यादती कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन अल्लाह ताला इसे पूछेगा। अच्छा, आपने जैसे बताया पहले कि आप डेड बॉडी के पास जब गए मुर्दा खाना के अंदर, आप पहले शख्स से जो अंदर दाखिल हुए हैं, ठीक है, तो उसकी डेड बॉडी के जब आपने कपड़े उतारे हैं तो वहाँ पर जो लोग मौजूद थे तो उनको जब आपने बताया कि तशद्दुद हुआ है, मैंने उनको बताया कि तशद्दुद हुआ है, आपको ये नजर नहीं आ रहा है, ये देखो हर जगह लगा हुआ है, आप झूठ मुझे बता रहे हो। पुलिस वाले भी झूठ, मैंने गालियाँ निकाली, पुलिस वाले को भी निकाली, जो मुर्दे खाने में काला सा जो होता है कपन शपन डलवाते हैं और उसको दिलवाते हैं, गुस्ल देते हैं, उसको भी मैंने गालियाँ निकाली। सारे बिल्कुल खामोश हो गए, कोई भी बात नहीं कर रहा था मेरे साथ उस टाइम। तो आपने कहा नहीं कि इसको किसने कत्ल किया, कैसे इसकी लाश किसके हालात की? वो तो बता ही नहीं रहे। साफ बात यही है कि रिमांड में इतना रिमांड किया, इतना रिमांड, जेल पता नहीं बाहर मारा इसको, किधर मारे, रिमांड में इतना इसको मारा है ना कि अंदर से ही मारा है, बाहर चेहरा उसका बच गया था, लेकिन सर उसका सारा पटा हुआ है, कमर भी, हर कोई जगह नहीं छोड़ा हुआ इसने। तो वो तस्वीरें उसकी आपके पास मौजूद है? और जो तस्वीरें हमने बनाई है, वीडियो हमारे पास है, सब कुछ हमारे पास है। ठीक हो गया जी। तो अब आप बताएं, आप क्या चाहते क्या हैं? हम यही चाहते हैं हमारे साथ इंसाफ हो जाए, और ये और किसी माँ के बेटे के साथ ना हो जाए। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद दोबारा इनके लवाकिन से पूछेंगे कि ये क्या चाहते क्या हैं।
ناظرین جیسا کہ پروگرام کے آغاز میں گفتگو ہو رہی تھی، ہم موجود ہیں ایاز کے گھر میں جس کو ناحق قتل کیا گیا ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں جو 2 وقت کی روٹی کما کر اپنے گھر اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتے ہیں۔ پولیس نے ایاز کو اٹھایا، جس کے بعد بھاری پیسے کی ڈیمانڈ کی، پیسے نہ دینے کی وجہ سے اس کو موت کے گھاٹ اتارا گیا۔ جیل حکام کی طرف سے جب اس کی لاش کو ہاسپٹل لایا گیا تو اس کی لاش کے بارے میں ان کو اطلاع نہیں دی گئی، ان کو صرف یہ کہا گیا کہ آپ کے بھائی کی طبیعت خراب ہے تو آپ 10 منٹ کے لیے ہاسپٹل آئیں۔ جب یہ ہاسپٹل گئے تو مردہ خانے میں اس کی ڈیڈ باڈی پڑی تھی۔ یہ بھائی ہیں جو سب سے پہلے اس سے جا کے ملے، ڈیڈ باڈی دیکھی۔ یہ بھی ایاز کا بھائی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ یہ بتائیں جی، ایاز آپ سے کتنا عرصہ بڑا تھا؟ ایاز مجھ سے تقریباً 5 سال بڑا تھا۔ تو سر وہ ہمارے ساتھ کام کرتا تھا باربیکیو کا، تو انہوں نے اٹھا کے ان کو لے گئے وہاں پہ، ٹھیک ہے۔ تو جب ہمیں بتایا گیا کہ یہ ہاسپٹل آیا ہے تو ہمیں یہ نہیں بتایا گیا کہ اس کی ڈیتھ ہوگی۔ جب ہمیں بلایا وہاں پہ بٹھایا ہے تو فرسٹ ٹائم ہم سے انکوائری کر رہے تھے کہ آپ اس کے بھائی ہو، آپ اس کے یہ ہو، ہمیں صحیح بتایا اس کے بھائی ہو۔ جب مجھے بتایا گیا کہ ہاں کنفرم ان کو ہو گیا کہ بھائی ہے، پھر ہمیں بتایا کہ اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ تو میں تو مان نہیں رہا تھا کیونکہ اس کو کوئی بیماری نہیں تھی، کوئی ایسی شوگر نہیں تھا، ایسا کچھ بھی نہیں تھا سر۔ لیکن دوسری بات یہ ہے جب کوئی جو چھوڑ کے گیا ہے نہ ان کو کوئی پتہ چل رہا ہے، کیونکہ اس کو مارا گیا اتنا شدید طریقے سے مارا گیا، کیونکہ تشدد کر کے اس کو مارا گیا، ریمانڈ کر گیا۔ اب یہ نہیں پتہ چل رہا کہ جیل والے بھی نہیں مان رہے ہیں اور نہ وہ تھانے والے مان رہے ہیں کہ بھائی یہ نہ ہم نے کیا ہے، یہ پولیس والے نے ان کو مارا ہے، تشدد کر کے اس کو مارا ہے۔ ایسے کوئی بھی نہیں مارتا اس کو، نہ وہ کوئی دہشت گرد تھا، نہ اس نے کوئی بم پاڑا تھا، چھوٹا سا اس نے کوئی کیس کیا ہوا تھا، وہ بھی کنفرم نہیں ہے سر۔ ایسے اس کو بے گناہ اٹھا کے لے گئے یہاں سے۔ تو جب آپ کو پتہ لگا ایاز کتنا عرصہ گھر سے غائب رہا، جب آپ نے 15 پہ کال کیا، پتہ لگا تھانے میں ہے، جب آپ لوگ تھانے میں سے ملیں گے تو اس نے کیا بتایا، اس نے کیوں لے کے آئے؟ تھانے تقریباً 15 دن میں گیا تھا یہاں سے تھانے، مجھے بلایا گیا، میں اور میری والدہ گئے اس کو کپڑے اور کمبل دینے۔ تو جب دینے گئے وہ ٹھیک ٹھاک تھا، اس کو کوئی شوگر کی بیماری نہیں تھی۔ اس نے مجھے کہا ٹھیک ہے، امی کو بولا کہ ٹھیک ہے، مجھے بولا کہ بھائی ہاں میں ٹھیک ہوں، بس میں لیا اب میں جیل جا رہا ہوں تو مجھے یہاں 3 دن یہاں تفتیشی کے لیے رکھا ہوا ہے، مجھے جیل لے جائیں گے۔ تو جب اس نے مجھے کہا کہ میں نے اسے پوچھا بھی تم کوئی بیمار تو نہیں ہو؟ کہتا ہے کوئی بیماری نہیں، مجھے کوئی ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس مجھے لے جائیں گے جیل، میرے لیے آپ سامان لے آنا۔ تو اس کے بعد اس کا پتہ نہیں چلا، ٹوٹل اس کا 1.5 ماہ ہو گیا ہے۔ تو 1.5 ماہ کے اندر ایسی کوئی بیماری اس کو نہیں ہو سکتی جیسے کہ مطلب یہ مر سکتا ہے۔ تو جب اس کو آپ کے بھائی بتا رہے ہیں کہ غسل دلوایا گیا مردہ خانے میں، تشدد کے نشانات تھے اس کے جسم؟ سر جی تشدد کے نشانات تھے۔ جب جیل سے بھیجا گیا وہاں پہ رپورٹ میں آیا یہ کہہ رہا اس پہ کوئی نشان نہیں ہے۔ جب ہم نے نشان دیکھے تو یہ تو ایسے نشان تو نہیں آتے، شوگر کی بیماری کو ایسے کوئی نشان نہیں آتے سر۔ اس کو مارا گیا ہے، ان پہ بہت زیادہ جو ہے نا تشدد کیا گیا ہے، تشدد کر کے بے رحمی کر کے اس کو مارا گیا ہے، اور کم از کم جب اس کی سانس جب تک نہیں نکلی ہے تب تک اس کو مارا گیا ہے۔ تو اب کیا آپ کس سے انصاف کی اپیل کس سے کرتے ہیں، کس سے انصاف کی توقع ہے؟ سر میں انصاف چاہتا ہوں، میں وہ چاہتا ہوں جس نے اس کو مارا ہے بس مجھے وہ شخص مجھے لا کے دے دے کہ میں اس نے اس کو مارا ہے، پولیس والا ہے جو بھی ہے، جس نے بھی اس کو مارا ہے، اس کے پیچھے جو بھی ہے سر وہ قاتل، بس ہم جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کون ہے اور ہمیں انصاف چاہیے، کیوں مارا ہے اس کو۔ جی آپ بتائیں کہ جیسے یہ بتا رہے ہیں کہ جب ہاسپٹل میں سے ڈیڈ باڈی وصول کرنے کے بعد احتجاج کا آپ نے کیا، تو ڈیڈ باڈی 4 دن تک ہاسپٹل میں کیوں رکھی ہے؟ ڈیڈ باڈی اس لیے ہاسپٹل میں رکھا ہوا تھا کہ وہ خراب ہو جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا، پتہ نہیں یہ کتنے دنوں سے پہلے ہی مارا ہوا ہے، یہ نہیں تو ہمیں پتہ نہیں ہے کہ کب سے مارا ہوا ہے، ٹھیک ہے، پتہ نہیں 2 دن پہلے مارا ہوا ہے، 3 دن پہلے مارا ہوا ہے، ان لوگوں نے ہم کو بتا دیا، ڈرا کے پھینک دیا سول اسپتال میں اور چلے گئے چھوڑ کے، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ بات مجھے نہیں بتا رہا تھا، دوسرا ہم بار بار ہمارے سے سین انگوٹھا لگا رہا تھا، بار بار ہم سے سین انگوٹھا لگا رہا تھا کہ یہ جج کو دینا ہے، یا اس طرح کرنا ہے، اس طرح کرنا ہے، اگر یہ کیسے اس طرح ختم کرنا، تم خود نان پڑے، ہم کو سمجھ کوئی نہیں ہے، کبھی اس کا انگوٹھا لگاؤ مردے کو باہر کرو، کبھی اس کا انگوٹھا لگاؤ، یہ شنادیکار سارا کچھ پتہ لکھ دیا ہے۔ جج صاحب آ گیا ہے، جج صاحب نے بھی کچھ نہیں، اس نے بھی بس کہتا ہے کہ یہ بیماری، جج صاحب نے بھی کچھ ایکشن نہیں لی اس نے، ٹھیک ہے، وہ بھی آ گیا، دیکھ لیا، کچھ کاغذ لکھ دیے اور جا کے چلا گیا۔ جی ہاں، تو لاش کا احتجاج کے بعد بھی آپ کے ساتھ کسی نے رابطہ نہیں کیا؟ نہیں، کسی نے نہیں کہہ رہا تھا، کسی نے رابطہ نہیں کیا؟ نہیں۔ جی ماں جی، جیسا کہ آپ کے اہل خانہ سے بھی بات ہوئی ہے، بچوں سے بھی بات ہوئی ہے، تو کیا آپ کیا چاہتی ہیں، کس سے انصاف کی توقع ہے؟ بس ہمیں انصاف چاہیے، انصاف چاہیے، بالکل انصاف چاہیے۔ بہت ظلم ہمارے بیٹے کے ساتھ ہوئے، اس کی جو آنکھیں ہیں اس نے بھی پانی نکال دی، وہ بھی اسی طرح کھلا رہ گیا،
एक जगह उसमें नहीं छोड़ा है, क्यों? तो जब उसकी लाश घर में आई, जब आपने उसको देखा, जब उसको इस तरह एक इंसान घर से जिंदा सलामत किया, बाद में एक लाश के रूप में आया, तो क्या उस टाइम क्या फीलिंग थी आपकी? बहुत ज़्यादा फीलिंग थी, हमको नहीं देख सकते। अभी 3 तोले भरे हुए पड़े हुए खून की, अच्छा, अभी तक दफनाने की टाइम तक खून निकलता रहा। खून निकलना है। खून उसको कोई बीमारी थी? नहीं नहीं, जो पुलिस वाले आपके बड़ा क्या बड़ा जख्म था यहाँ जख्म पे, थे? वो उसके साथ भी वीडियो है ना, सबके साथ है। मारा है उसको? जी बहुत मारा है, तो जब बहुत आप बेरहमी से मारा है। अस्पताल गई हैं उसको देखने के लिए, तो उस टाइम उसकी लाश वहाँ पड़ी हुई थी? लाश पड़ी थी, बस हमारा आपको पता है परेशान हो गया, बस रो रही थी, चीखें मार रही थी, रोना ही था, और क्या कर सकते? हाँ, और क्या कर सकता, ये बात था। जी आप तय जी, आप उसके क्या लगते हैं? जी मैं अयास का कज़न हूँ। अच्छा, बहुत अच्छा लड़का था अयास। मुझे 2 दिन पहले 3 दिन पहले बताया गया कि इस तरह अयास फौत हो गया। मैं काम पे था उस वक्त बाज़ार में, तो मुझे इसके भाई ने फ़ोन किया कि अयास फौत हो गया। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि कैसे, वो तो अच्छा खासा था। अभी 2 महीने पहले उससे मेरी मुलाकात हुई, फिर कुछ 15 दिन पहले की बात है कि इसे रिमांड पर लेकर आए थे फिर वदई थाने में। फिर इसके भाई ने कहा कि हम मिलने जा रहे हैं उससे, कपड़े वगैरह देने के लिए। मैंने हाल उसका पूछने पर बताया गया कि वो बिल्कुल ठीक ठाक है और बस जेल भेज रहे हैं उसे। तो हालांकि इसकी फौतगी से 2 दिन पहले इसकी वालदा, इसकी बहन मुझे कह रहे थे कि अयास से मिलने के लिए हमने जाना है, जेल जाना है हमने मिलने उससे। तो मैंने कहा मेरा कल बाज़ार है, मैं बाज़ार लगा लूँ, परसों हम लोग चले जाएंगे। तो बस इसी दौरान मैं काम पे बैठा था और इसके भाई ने मुझे फ़ोन किया और कहा कि अयास फौत हो चुका है। और जब फौतगी, मैं तो मतलब काम से लेट आया, जब हॉस्पिटल जाके मैंने देखा, उसके हालत देखकर मैं हैरान सा रह गया कि ये किस तरह, मतलब किस तरह की मौत है, इतना जुल्म कोई करता है। उसके हाथ टूटे हुए थे, उसके पट पे एक ऐसा निशान था कि जैसे उसे किसी ने सरिया घुसाया हो या पता नहीं, सुराख सा था। सुराख के साथ उसका पूरी ये साइड जो है रेड हुई थी उसके जिस्म पे, वाज़िया तौर पे वीडियो में आप देख सकते हैं निशानात बहुत ज़्यादा है, बहुत बुरे तरीके से उसे कत्ल किया गया है। तो मैं तो बस ये गुजारिश करूँगा चीफ जस्टिस साहब से, हुकूमत पंजाब से, कि इंसाफ दिया जाए। बहुत आपने डेड बॉडी को भी हॉस्पिटल में रखा, एहतजाज किया, इतना कुछ करने के बावजूद अभी तक क्यों नहीं आपके फरियाद आ? सर इन्हें वकील ने बताया गया कि जज ने जो जज हॉस्पिटल में जाके चेक कर रहा था, उसने ये लिखा कि जी ये तिबी मौत है, नेचुरल, मतलब नेचुरल डेथ है। जो जेलर जो बेचता है हॉस्पिटल, वो भी ये कह रहा है कि जी ये हमारे हॉस्पिटल में 20 दिन से बीमारी में मुब्तला था और यहाँ इसकी हालत तफ्तीशनाक होने की वजह से हमने इसे मुतलका हॉस्पिटल में मुंतकिल किया और रास्ते में ये दम तोड़ गया। तो अगर ये बीमार था तो बीमारी में निशानात किस तरह आए, ये इसका हाथ कैसे टूटा, इसके हाथ पे टांके, ये बाकी जो निशानात हैं, ये तो बीमारी में नहीं आ सकते ना। बीमारी तो एक अलग सी चीज़ होती है, ये तो साफ पता चलता है, वीडियो में आप देख लें, जिसने देखा है वो कह रहा है कि ये तो मतलब तशद्दुद कत्ल किया गया, ठीक है। और वो ऐसा लड़का भी नहीं था, उसकी ना किसी से कोई दुश्मनी थी, बिल्कुल शरीफ सा लड़का था, ना किसी से कभी उसने कोई ऊंची आवाज़ में बात की, अपने काम के साथ काम रखता और मतलब अपनी ज़िंदगी मतलब इस तरीके से बिल्कुल मगन रहता था। तो बस ये बहुत जुल्म किया गया है, बहुत ज़्यादा। अपील किससे करते हैं? अपील इसी पंजाब से की जाती है, हुकूमत पंजाब से की जाती है कि इनको इंसाफ दिया जाए। देखें हमें कोई क्या रास्ते दिखा रहा है, कोई क्या रास्ते दिखा रहा है, कोई कचहरियों में भगा रहा है, कोई इधर भगा रहा है, कोई थानों में भगा रहा है, पुलिस वाले हमें अलग रास्ता दिखा रहे हैं। तो हमें तो समझ नहीं आ रही कि जाएँ तो जाएँ किस तरफ, किससे इंसाफ की अपील की जाए, हमें खुद समझ नहीं आ रहा, क्योंकि हर बंदा अलग अलग सा रास्ता दिखा रहा है। अब इनके वकील की वजह से आज 4 दिन बाद उसे दफनाया गया, उसकी हालत इतनी ख़राब हो गई कि आज उसे अगर आप लोग देखते तो आप भी कहते कि ये क्या मतलब इसका हाल, उसके मुंह से हर जगह से खून आ रहा था, ठीक है। उसकी हालत बहुत ज़्यादा, उसे सर्द रखने की वजह से उसकी और मज़ीद हमें ये कहा जा रहा था कि आप अभी और सब्र करें, अभी ना दफनाएं। लेकिन कह रहा था ये हमें वकील साहब कह रहे थे कि अभी ना दफनाएं, वो जज साहब आएंगे, जो सुप्रिटेंडेंट ऑफ जेल हैं वो आएंगे, और उसके अलावा एक और उसने बताया कि वो आएंगे। लेकिन आज 4 दिन से हम यही बातें सुन रहे, मज़ीद इंतज़ार हो नहीं रहा था, क्योंकि जवान जान लड़के की मौत है, ठीक है। और इतना मतलब जो मेहमान आए वो भी बातें, हाँ सब लोग बातें कर रहे थे कि देखें ये बहुत सख्त गुनाह है, इस तरह मैयत कब्र इंतज़ार कर रही है तो लिहाजा इसे दफना दे। तो बस फिर हम लोगों ने मजबूरी की तहत उसे दफना दिया आज। अब देखें हमें जो परसों का बताया गया, अब क्या करते हैं वकील साहब और क्या करते हैं हमारे साथ हुकूमत। जी हमारे साथ मौजूद है हमारे जो बीट रिपोर्टर है नुमान साहब। नुमान
खान साहब, जब आप हॉस्पिटल में गए हैं तो क्या हालात वाक़यात क्या? ऐसे जी 23 नवंबर तारीख थी, ठीक है, इन्होंने इनकी तरफ से ग्रुपों में जो है चली थी, ठीक है, तो मैं इनकी तरफ सिविल हॉस्पिटल में इनसे रब्ता करके गया था। वहाँ पे गया हूँ तो मरीज़ की कंडीशन जो थी मैंने देखी थी बहुत बुरी थी। तो मरीज़ को जो है काफ़ी इन्होंने जो लाश थी उसको काफ़ी अडयाला जेल की तरफ से या जिसकी तरफ से तशद्दुद किया गया था, काफ़ी उसके निशानात वगैरह थे, काफ़ी जो थे वो अहले खाना की जानिब से काफ़ी इनका रोना धोना था। वहाँ पे लाश रख के ये एहतजाज कर रहे थे। वहाँ आप जब वहाँ पे गए हैं पुलिस का इंतजामिया कोई बंदा पुलिस की तरफ से वहाँ पर कोई भी नहीं था, बल्कि एक जो था वहाँ पर सिर्फ सिपाही खड़ा हुआ था, कांस्टेबल हो, बस। उसके अलावा कोई पुलिस का ना कोई ऑफिसर था ना कोई पुलिस का जो है एहलकार था, बाकी सिर्फ एक सिपाही था बस। तो आपकी किसी आला हुकाम से बात हुई? किसी से भी नहीं, क्योंकि वहाँ पे मुतलका एसपी दफ्तर था, एसपी रावल से हमने रब्ता करना चाहे, लेकिन वहाँ पे उस वक्त जो है एसपी रावल से हमारा रब्ता नहीं हो सका। तो फिर अहले खाना से आपकी क्या बात हुई? अहले खाना से बस यही बात हुई है, इन्होंने अपनी दुख बड़ी दास्तान हमें सुनाई है, हमने इनकी दुख बड़ी दास्तान सुनी है, बल्कि वो रिपोर्ट भी हमने चलाई थी। तो लेकिन उस रिपोर्ट के चलने के बावजूद भी जो है इनको जो है नहीं मिला, इंसाफ नहीं मिला गया। तो उसके बाद जो है 3 दिन इन्होंने मजीद जो है लाश को रखा रहा है, दफनाया नहीं गया इन्होंने, इसी वजह से कि हमें कोई इंसाफ देगा तो हम जो है वो लाश को जो है तदफीन करेंगे, लेकिन इनको इंसाफ नहीं मिला गया। जी आप बताएं, आपका क्या लगता था? ये रिश्तेदार है जी। रिश्तेदार है? हाँ जी। तो जब फौत हुआ आप हॉस्पिटल गए थे? नहीं जी, मैं आप नहीं गए, आप आ गए हैं, आप उसके दोस्त थे? जी मैं दोस्त। तो ये बताएं कि वो आम आगे आ जाए थोड़ा सा, आम जिंदगी में क्या हालात थे, कैसा उसका जो था करैक्टर था? वो बहुत अच्छा था, लोगों के साथ बहुत ज़्यादा लोगों की मदद करता था, छोटे छोटे बच्चों को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था, मोहल्ले में बहुत ज़्यादा उसकी शरीफ बच्चा था, सब लोगों की बातें मानता था, बहुत शरीफ था वो। तो पहले कोई चोरी डकैती या कुछ ऐसा उसके साथ ऊपर पर्चा या कोई ऐसी? नहीं, कुछ भी नहीं था। या उसकी कोई कंप्लेन हो मोहल्ले? कोई कंप्लेन नहीं, कोई भी नहीं थी। मोहल्ले में बहुत अच्छे थे उसके साथ, सब वो उसकी तारीफ करते थे। तो कितना वक्त आपने गुजारा था उसके साथ? मेरे उनके साथ हो गए 6-7 साल हो गए इनके साथ। छोटा सा था मैं इनके साथ काम करना शुरू हुआ हूँ। टिक्के कबाब का हम काम करते हैं शादी वालों का। वो भी टिक्के कबाब का काम? जी, वो भी टिक्के कबाब का काम करता था, ऑर्डरों का हमारे साथ जी शादी हाल में जी। अच्छा आप बताएं जी, आप उसके भाई हैं जी, तो क्या आप क्या तवक्को करते हैं, किससे आपको इंसाफ की तवक्को है? सर हमें ये पंजाब से हमें ये रिक्वेस्ट है कि हमें इंसाफ चाहिए और हमें अपील चाहिए कि हमें जो भी उनके कातिल हैं बस उनसे हमें ये अपील चाहिए कि हमें कातिल का वो पता लगा दें, जिससे भी उनको हमारे गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि ये कुछ भी नहीं कर रहे हैं। हमने 3 दिन उनको इधर ही रखा गया, जो हमारा भाई था पोस्टमार्टम इन्होंने किया, लेकिन कोई हमें सबूत नहीं मिला, यहाँ पे नहीं मिला। आप बताएं जी, आप उसकी बहन है, चूँकि बहनों के लिए भाई बड़े अहम होता है, तो आप क्या अपील करते हैं, किससे आपको अपील है? चीफ जजेस से मैं अपील करती हूँ कि हमें इंसाफ दिलाया जाए और हमें मेरे भाई को जितनी बेदर्दी से कत्ल किया मारा है उसका हमें इंसाफ चाहिए। इंसाफ चाहिए जी। माँ जी आप क्या कहते हैं? बस यही बात है बेटा, जो हमको इंसाफ मिले। इंसाफ मिले? हाँ, हम बहुत दर्दमंद हो गया, बहुत परेशान हैं जी, बहुत हमारा हालात ख़राब है सबका जी, जब हमको इंसाफ मिले। जैसा कि नाज़रीन हम आज मौजूद थे अयाज के घर में, जिसको पुलिस तशद्दुद के बाद बेदर्दी से मार दिया गया, जिसकी लाश जब इन्होंने वसूल की तो उसकी डेड बॉडी के ऊपर निशानात मौजूद थे। साइड फुटेज में भी आपको नज़र आ रहा होगा कि इसकी बॉडी के ऊपर किस किस्म का तशद्दुद किया गया है। अपने मेज़बान इफ्तिखार अली भट्टी को इजाज़त दें, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर किसी मिसाल में आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।